वेलकम बैक। तो नाज़रीन, ब्रेक में जाने से पहले हम सीख रहे थे पौलुस रसूल की उस आयत मुकस्सा को लेकर जो उसने इफिसस की कलीसिया को सिखाई, जिस तरह मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया ब्रेक से पहले कि ये गैर अक़वाम के मेंबरान पर मुश्तमिल कलीसिया थी और ज़रूर उन्हें ये सबक सीखना था कि ज़िंदगी में हमेशा अच्छी बातें नहीं आती रहती। कुछ हमारी तबीयत, हमारे मिजाज, हमारे हालात के खिलाफ भी बातें होती हैं। ताहम हर बात के लिए आसमान के खुदा का शुक्रिया अदा करना है, ये हम सीख रहे थे। तो मज़ीद इसी के ताल्लुक से हम सीखेंगे जो आज की हमारी मरकज़ी आयत मुकस्सा है कि हर बात में खुदा की शुक्रगुज़ारी करो। तो मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर सुलेमान हयात साहिब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि किस तरह हम हर बात में शुक्रगुज़ारी कर सकते हैं। तो पादी साहब, मैं आपसे ये सवाल भी साथ साथ रखना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग जो है वो अच्छे हालात के लिए कहते हैं कि हमें शुक्र अदा करना चाहिए, तो ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी बातें भी आ जाती हैं जिन्हें हमें मालूम होता है कि शुक्रिया अदा नहीं करना चाहिए। इस ताल्लुक से आप क्या कहना चाहते हैं? शुक्रिया भाई साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ खुशाना टीवी का, कैंपेन फॉर क्राइस्ट का, और ख़ास पादी साहब आपका और आपकी सारी टीम के लिए। इससे पहले कि हम जो हमारी आयत हम उसकी तरफ बढ़े, हम आपके सवाल की तरफ आते हैं कि बेशक आज हमारी नज़र में जो शुक्रगुजारी है उसका जो दुरुस्त मफ़हूम है ना, वो बदल चुका है। ठीक है। हमारी नज़र में जो शुक्रगुजारी आज रह गई है वो सिर्फ दुनवी चीज़ें रह गई हैं। बिल्कुल बिल्कुल। टीवी मिल गया शुक्रगुजारी करे, फ्रिज मिल गया शुक्रगुजारी करे, जॉब मिल गया शुक्रगुजारी, कहीं भी किसी तरह भी दुनवी चीज़ों की, मादी चीज़ों के लिए शुक्रगुजारी जो है ना आज आम मिलती है हमें। हम देगे चढ़ा रहे हैं, हम मिठाइयाँ चढ़ा रहे हैं, और जो दुरुस्त शुक्रगुजारी है वो उसके मफ़हूम से हम बहुत आगे जा चुके हैं। ठीक है। हमने कभी शुक्रगुजारी नहीं की कि खुदा मैं तेरा शुक्र करता हूँ कि तूने मुझे अपनी पहचान अता की। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। और हमें हमारा ध्यान ही कभी नहीं आया कि हम उसकी पहचान, उसके इरफान को मांगे। खुदा का बंदा सुलेमान, उसे मौका मिला, खुदा उससे हम कलाम है और उससे कहता है मांग। क्या मांगता है मुझसे? बेशक अगर मैं होता उसकी जगह पे तो मैं शायद कोई गाड़ियाँ मांगता, घर मांगता, मुलाजमतें मांगता, शायद बाहर का वीज़ा मांगता, लेकिन उससे खुदा उनसे क्या डिमांड किया? उसने खुदा उनसे कहा, तू मुझे जिस कौम का तूने मुझे बादशाह बनाया है, जिसका तूने मैं पेशवा बनाया है, इसका इंसाफ करने के लिए ये जो दुनवी अकल है ये ना काफ़ी है, तो मुझे आसमानी हिकमत दनाई दे। और वो शख्स खुदा से दनाई मांगता है, हिकमत मांगता है। वो चूँकि खुदा को जानता है और उसकी रफ़ाकत चूँकि अपने बाप के साथ रही है, और इससे पहले कि दाऊद इस दुनिया से जाता उसने अपने बेटे को तंबी किया, मेरे बेटे मेरी तालीम पर ध्यान लगा, उसको फरामोश ना कर। तेरा दिल खुदा की आइन पर लगा रहे, जो शरीयत में लिखा है उसको जी। और इससे पहले कि वो खुदावन के पास जाए, वो अपने बेटे का ध्यान खुदा की शरीयत की तरफ, खुदा की तरफ लगा रहा है। अब जब बच्चा खुदा की तरफ है, उसका दिल खुदा के साथ लग चुका है, तो उसकी ज़िंदगी में दुआ मांगना और शुक्रगुजारी का अंसर भी बदल चुका है। ठीक है, ठीक है। और अभी जो हवाला हमने तिलावत किया है वो बड़ा खूबसूरत है। सब बातों में, यानी एक आध बात नहीं है, सब बातों में हमारे खुदावन यीशु मसीह के नाम से हमेशा खुदा बाप का शुक्र करते रहो। ठीक होगा। यानी हमारा जो शुक्रगुजारी का जो मेन फोकस है वो खुदा बाप है। और इसी खत के आगाज़ में हम देखते हैं उसके पहले बाप की 3री आयत में बड़ा खूबसूरत लिखा है, हमारे खुदावन यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने हमको मसीह में आसमानी मकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत बख्शी। चुनाचे उसने हमको बनाए आलम से पेशतर में से चुन लिया ताकि हम उसके नज़दीक मोहब्बत में पाक और बेऐब हों। खुदा बाप जो इंसान को बनाता, बावजूद बदी में गिरने के, वो फिर भी उससे प्यार करता है, खुद कुर्बानी करता और उनके लिए कपड़ों का इंतज़ाम करता है और उनका नंगापन ढांकता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा बाप में शुक्रगुजारी की ज़रूरत है।
اور خدا کا بندہ پالوس رسول خاص افسس کی کلیسیا کا دھیان اس بات پر لگاتا ہے کہ وہ خدا باپ کا شکر ادا کرے ہر ایک بات میں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی جو میں نے حوالہ تلاوت کیا دوسری دفعہ کہ آسمانی مقاموں میں بٹھایا. آسمانی مقاموں میں بٹھانا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس نے ہمیں لے پالک بیٹے بنایا. مسیح یسوع کی قربانی کے وسیلہ سے اس نے ہماری جگہ کو تبدیل کیا. اس بات کے لیے شکر گزاری کی ضرورت ہے. اس نے ہمیں اس کے ہم میراث بنایا. اس بات کی شکر گزاری کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو حوالہ بھی ہم نے تلاوت کیا ہے جو ہماری آج کی مرکزی آیت ہے اس کا جو ٹائٹل سرنامہ ہے نور میں زندگی گزارنا ہے. اس بات کی شکر گزاری کرے کہ پہلے تاریکی تھے لیکن اب مسیح یسوع کے وسیلہ سے اس کی قربانی کے وسیلہ سے ہم نور میں زندگی گزارتے ہیں. وہ دیوار جو آ چکی تھی اب وہ دیوار گرا دی گئی ہے. وہ جو رابطہ منقطع ہو گیا تھا وہ مسیح یسوع کے وسیلہ سے پھر سے بحال ہو چکا ہے. اور تسلنیکیوں کی کلیسیا کے کو خط لکھتے ہوئے خدا کا بندہ پالوس رسول بڑا خوبصورت لکھتا ہے اس کے 5ویں باب کی 16ویں آیت میں ہر وقت خوش رہو بلا ناگا دعا کرو ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. خدا کا بندہ ہمارا دھیان اس بات کی طرف لگاتا ہے کہ مسیح یسوع میں خدا باپ کی مرضی یہ ہے کہ جو ہمارے لیے قربان ہوا ہمارے لیے کفارہ بنا اور اس کی الہی قربانی سے آج ہم بچ گئے ہیں. ہم نجات یافتہ ہیں. آج ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم نجات یافتہ ہیں. اس بات کی شکر گزاری کی ضرورت ہے. اور نہ صرف اس بات کے لیے اور خدا کا بندہ زبور نویس بڑا خوبصورت بتاتا ہے کہ میں پورے دل سے خداوند کی شکر گزاری کروں گا. میں تیرے سب عجیب کاموں کا بیان کروں گا. اس کے بڑے بڑے کاموں کا بیان اس کے نام کا بیان خدا باپ کے کاموں کا بیان. وہ جو اپنے منہ کے کلام سے کائنات کو بناتا ہے وہ جو اپنے منہ کے کلام سے زندگی بخشتا ہے وہ جو اپنے منہ کے کلام سے سب کچھ بحال کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہمیں اس بات کی شکر گزاری کرنی ہے اور صرف ایک وقت نہیں ہمیشہ ہر وقت جب بھی ہمیں موقع ملے ہمیں خداوند کی شکر گزاری کرتے رہنا ہے. میرے عزیزو ہم اس بات کو سمجھیں شکر گزاری وقتی چیزوں کا نام نہیں ہے. تھوڑی کچھ چیز ملی تو شکر گزاری ہے اگر چیز نہیں ملی تو پھر وہی روٹین کی زندگی ہے. ہم نے شکر گزاری کو محدود کر کے رکھ دیا ہے. خدا کا بندہ تو بتاتا ہے ہر وقت ہر بات میں خداوند کی ہمیشہ شکر گزاری کرو لیکن ہم نے شکر گزاری کے معنی بدل کر ایک نئے معنی دے دیے ہیں. ہم نے جزوی شکر گزاری کا آغاز کر دیا ہے جو بائبل کے بالکل خلاف بات ہے. خدا جزوی شکر گزاری وقتی شکر گزاری نہیں چاہتا. خدا چاہتا ہے کہ ہم ہر وقت اس کی شکر گزاری کریں اور نہ صرف اس کی شکر گزاری اپنے لوگوں کے درمیان بلکہ خدا کا بندہ زبور نویس تواریخ کی پہلی کتاب اس کے 29ویں باب کی 10ویں میں فرماتا ہے پس داؤد نے ساری جماعت کے سامنے خداوند کا شکر کیا اور داؤد کہنے لگا کہ خداوند ہمارے باپ اسرائیل کے خدا تو ہی عبدالآباد مبارک ہو. وہ خداوند کو مبارک کہتا ہے اس کے مبارک حالی کی شکر گزاری کرتا ہے. آج ہماری زندگی میں اس بات کی کمی بہت پائی جاتی ہے اور ہم اس بات کو دھیان رکھیں. اور میں شکر گزار ہوں قاری صاحب آپ کا اور اس اچھے مضمون کے لیے کہ ہمیں موقع ملا کہ ہم اپنے ناظرین کے لیے شکر گزاری کے اصل مفہوم کو پہچان سکیں. اور ہمیں اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ ہمیں ہر وقت بلا ناگا خداوند کے حضور نہ صرف خوش رہنا ہے بلکہ شکر گزاری بھی کرنی ہے. اور شکر گزاری کا معنی ایک اور بھی ہے مطلب ہمیں صرف اچھے وقت کے لیے شکر گزاری نہیں کرنی ہے خوشی میں شکر گزاری نہیں کرنی ہے. ہر وقت خوش رہو چاہے جو بھی حال ہو کیسے بھی حالات میں سے گزرے ہوں ہمیں خداوند کے ساتھ رہنا ہے اس کی شکر گزاری کرنی ہے کیونکہ مسیح یسوع میں خدا باپ کی یہی مرضی ہے. اور خداوند خدا ہمیں توفیق بخشے کہ ہم بلا ناگا ہر روز ہر وقت ہمیشہ خداوند کی شکر گزاری کریں. شکریہ.
جی شکریہ پاشا صاحب، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. آپ نے بھی کتاب مقدس کی روشنی میں اور حقیقی جو شکر گزاری ہے اس کے معنی جو ہے وہ ہماری ناظرین پر جو ہیں واضح کیے ہیں. میری دعا ہے کہ خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے اور بھی استعمال کرے. تو ناظرین، خدا کے خادم نے کتاب مقدس میں سے ان حوالہ جات کو ہمارے سامنے رکھا جن میں ہم حقیقی شکر گزاری کا تصور سیکھتے ہیں. تو خدا کے بندہ نے ایک اور بھی بات کی ہے کہ ہم زیادہ تر مادیات کو ترجیح دیتے ہیں، جس طرح کہ آج کل مٹیریلسٹک یعنی مادہ پرستی کا جو لفظ ہے بڑا استعمال ہو رہا ہے کہ بہت سے لوگ مادہ پرست ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو یہی عنصر جو ہے وہ کلیسیا میں بھی دیکھنے کو آ رہا ہے. جیسا خدا کا بندہ بتا رہا تھا کہ ہم ان چیزوں کو جو ظاہری ہمیں ملتی ہیں، جس میں کھانا پینا رہنا سونا نوکریاں اور ویزے ملازمتیں، تو صرف انہی کو شکر گزاری سمجھتے ہیں. یہ غلط نہیں، نہ ہم یہ کہہ رہے کہ یہ غلط، ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن حقیقی شکر گزاری کا مطلب ہے روحانی باتوں کے لیے نجات کا پانا، تبدیل ہونا، یسوع مسیح میں آنا، بپتسمہ جیسے کچھ لوگ لیتے ہیں توبہ کے بعد. یعنی یہ ساری ایک روحانی دنیا ہے، یہ آسمانی چیزیں ہیں. اور جس طرح پولس بتاتا ہے کہ آسمانی مقاموں پہ یسوع مسیح نے بٹھایا ہے، تو یہ بڑی بڑی باتیں جن کے لیے ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم مسیحی ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑی شکر گزاری ہے، بہت بڑی شکر گزاری ہے. تو ہمیں شکر گزاری کے حقیقی جو مطلب ہے اس کو سیکھنا ہے. تو آئیے مزید جانتے ہیں کہ ہر بات میں کس طرح سے ہمیں خدا کی شکر گزاری کرنی ہے. اور میں گزارش کروں گا جناب پاسٹر رفیق سلیم صاحب سے کہ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ کس طرح ہم ہر بات میں خدا کی شکر گزاری کریں. جی پادری صاحب. تھینک یو پادری صاحب، میں آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. آپ نے بہت اچھا بیان کیا کہ ہمارے لیے سب سے بڑی جو شکر گزاری ہے وہ یہ ہے کہ ہم مسیحی ہیں. تو آج کی جو آیت ہماری ہے وہ ہے، اور سب باتوں میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمیشہ خدا باپ کا شکر کرتے رہو. خدا باپ کا شکر کرنا یہ ہمارے لیے لازم ہے، کیونکہ خداوند نے ہمارے لیے نجات کا سبب پیدا کیا اور اپنے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کو ہماری خاطر صلیب پر بخش دیا تاکہ اس کے پاک لہو کے وسیلہ سے ہم نجات پائیں. تو یعنی خداوند یسوع مسیح میں ہمیں آسمانی برکتیں ملیں. خدا ہمیں آسمانی اور زمینی برکتیں عطا کرتا ہے. تو جو آسمانی برکت ہمیں ملی ہے وہ یہ ہے کہ نجات ہمیں ملی، گناہوں کی معافی ملی، خدا کی قربت ہمیں خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے حاصل ہوئی. پہلے جو ہم گناہ کے باعث خدا سے دور تھے، اور اب ہم خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو کے وسیلہ سے ہمیں خدا باپ کے پاس آنے کا شرف حاصل ہوا. تو جیسا کہ آپ بتا رہے تھے کہ اب جو زیادہ جو لوگ ہیں وہ میٹیریلسٹ ہو چکے ہیں، تو یہ بھی جو زمینی برکتیں ہیں یہ بھی خدا کی طرف سے عنایت ہیں. خدا اپنے لوگوں کو آسمانی برکتوں کے علاوہ زمینی برکتیں بھی عنایت کرتا ہے. مگر ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں آسمانی چیزوں یعنی عالم بالا کی چیزوں کی طرف دھیان رکھنا ہے، کہ جہاں خداوند یسوع مسیح ہے، جس میں خداوند یسوع مسیح میں ہمیں نجات، گناہوں کی معافی ملی، اور یہ سارا کچھ ہمیں مخلصی رہائی اور ابلیس کے بندھنوں سے آزادی، یہ سارا کچھ ہمیں خداوند یسوع مسیح کے پاک لہو سے ملا ہے. اور جو زمینی برکتیں ہیں، اگر ان میں سے ناظرین کے لیے یہ خداوند کے پاک کلام میں سے میں یہ بتانا چاہوں گا، یہ تسلی کی بات، کہ اگر زمینی برکتوں میں سے کوئی چیز اگر کوئی کم ہے تو ہمیں خداوند سے اس کا گلہ نہیں کرنا چاہیے، کہ بلکہ ہمیں عالم والا کی چیزوں کے دھیان میں رہنا ہے اور اس زندگی کو پردیسی اور مسافر کی طرح گزارنا ہے، بلکہ خداوند کا ان چیزوں کے لیے شکر گزاری کرنا ہے جو خداوند نے ہمیں عطا کی ہے، صحت، تندرستی. تو حالانکہ یہ بھی خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ نہ صرف اچھے حالات ہیں بلکہ تنگی میں بھی خداوند کا
शुक्र करो। तो बनी इसराइल की जो मिसाल हमारी ज़िंदगी में नज़र आती है कि उन्होंने लहसुन के लिए, प्याज के लिए, तरकारियों के लिए, इन छोटी मोटी दुनिया की चीज़ों के लिए उन्होंने खुदावंद के आगे बुड़बड़ाए, खुदावंद के नाशुक्री की। तो हमें ये भी देखना है कि वो नस्ल खुदावंद उनसे बेजार हुआ और वो नस्ल वादा की गई सरजमीन में अपने लोगों के साथ ना पहुंच सकी, बल्कि उसी बियाबान में वो ढेर हो गए। तो ये हमारे लिए सीखने की बात है कि अगर हम खुदावंद का शुक्र नहीं करेंगे तो हम भी, हमारे लोगों का भी वैसा हाल हो सकता है जो बनी इसराइल का। खुदावंद के बंदा अयूब की मिसाल हम देखें, बाज़-औक़ात हमारी अक्ल नाक़स है और खुदावंद जो हमारी सोचों से बालातर है, हमारे अदराक, हमारे फ़हम से बालातर है, हम बाज़-औक़ात खुदावंद के मंसूबों को नहीं समझते। तो इसलिए हम, जिस तरह अयूब ने लिखा है कि उसने अपने दिल की भड़ास निकाली, वो उस बीमारी में वो परेशान हुआ और उसने खुदावंद के सामने गिला किया। मगर जब खुदावंद उस पर ज़ाहिर हुआ तो उसने क्या लिखा कि जब उस पर खुदावंद ने सच्चाई को ज़ाहिर किया, अपना अरफान उसको दिया, उसको पहचान दी, तो उसने क्या लिखा है कि मुझे अपने आप से नफ़रत हुई। जब उस पर खुदावंद ने ज़ाहिर किया कि, तो उसने लिखा है कि मुझे अपने आप से नफ़रत हुई और मैं खाक और राख में बैठकर मैंने तौबा की। तो इसी तरह इस अयूब की ज़िंदगी से हमें नज़र आता है कि बाज़-औक़ात अगर कुछ चीज़ों में हमें नहीं समझ आती, या तो फिर हमें ये समझना चाहिए कि खुदावंद का हमारी ज़िंदगी में कोई और मंसूबा है, तो खुदावंद के आगे हमें शुक्र करना चाहिए। जैसे भी हालात हों, अपनी ज़िंदगी को खुदावंद के सुपुर्द करना चाहिए। तो खुदावंद मुझे और आपको बरकत दे। जी शुक्रिया पास्टर साहब, खुदावंद आपको बहुत सारी बरकत दे। आपने भी दीगर हमारे भाइयों की तरह, खुदा के खादमीन की तरह किताब मुक़द्दस में से हकीकी शुक्रगुज़ारी का जो मतलब है, तस्वर है, वाज़ेह किया है कि हमें सबसे पहले निजात के लिए खुदा का शुक्रिया अदा करना है, और फिर जो चीज़ें खुदा ने हमें अता कर रखी हैं उनके लिए भी शुक्रिया अदा करना है। खुदा आपको बहुत सारी बरकत दे। तो नाज़रीन, आज हमारे मेहमानों ने, यानी खुदा के खुदाम ने, बाइबल मुक़द्दस के हवाला जात की रोशनी में और उन बहुत सारी हकीकी तस्वीर में से हमारे सामने रखी हैं और हमें ये दर्स दिया है, ये सिखाया है कि हमें हर बात में खुदा का शुक्रिया अदा करना है। और खुदा की बहुत सारी बातें हम पर हो चुकी होती हैं, लेकिन इंसानी फितरत ही कुछ ऐसी है कि यकलहत हम भूल जाते हैं कि खुदा ने क्या क्या मेहरबानी की हैं, और एक छोटी सी बात के लिए वो कर गुजरते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए। किताब गिनती के अंदर ग़ालिबन 21वें बाब में हमें वो वाक़या मिलता है कि जब वो एक ऐसे इलाके में जहाँ पे पानी दस्तयाब नहीं था, तो कलाम में लिखा है लोग बुड़बड़ाए, और उस बुड़बड़ाहट में आप देखिए कि जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो ग़ालिबन मूसा और हारून के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन जवाब आसमान से आता है। खुदा वहाँ पे बताता है कि उन्होंने मेरे ख़िलाफ़ ये गुनाह किया है, और जो वहाँ पे सज़ा नाज़िल हुई, हमें उसमें कोई मैच नज़र नहीं आता, यानी उसके साथ वो मेल नहीं खाती कि महज उन्होंने ये कहा कि यहाँ पानी नहीं है, हम मर रहे हैं, हमारे बच्चे मर रहे हैं, तुम्हें फ़िक्र नहीं है, इस तरह की बातें, जैसा रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सारी ऐसी बातें जाने अनजाने में दफातन कर जाते हैं। तो वहाँ पे कोई ऐसा जोड़ मेल नज़र नहीं आता इंसानी नुक्ता निगाह से कि जो कुछ किया है उस महज बुड़बड़ाए हैं। शिकवाई तो किया है, भाई ये नहीं मिला, मैं ये वो नहीं मिला, ये तो हर इंसान का हक़ है। आज ह्यूमन राइट्स एक बहुत बड़ी तंजीम है दुनिया के अंदर, यानी इंसान के हकूक़ जिसे कहा जाता है, तो वही बात कर रहे थे हमें पानी चाहिए, लेकिन इसके बदले में जो सज़ा आई वो आतशीन सांप लिखा हुआ है। अमवात वाक़ हुई, बगद्दड़ मच गया, अफरा तफरी फैल गई, जाने तलफ हो गई। इतना बड़ा वाक़या, इतनी बड़ी सज़ा इन लफ्ज़ों के बदले में। तो वहाँ पे भले ही लिखा हुआ
ना शुक्रापन, लेकिन ये अमल है, ना शुक्रापन भी एक अमल है, शुक्रगुजारी भी एक अमल है। तो वहाँ पे ऐसा अमल कारफरमा था कि वो ना शुक्रेपन का बुरे तरीके से शिकार थे और गुज़श्ता होने वाली सारी मेहरबानियों को उन्होंने पल भर में बुला दिया। और याद रखें कि मुझे और आपको कैसा लगता है ये तो मुझे मालूम नहीं, पर खुदा बुड़बुड़ाने को पसंद नहीं करता। इसके बदले में शुक्रगुजारी करना है। भले हम बहुत अच्छी खुराक नहीं खा रहे, बड़े महंगे लिबास नहीं पहन रहे, बड़े बड़े घरों में नहीं रह रहे, बनिस्बत इसके कि हम दूसरों के घर देकर, दूसरों की सहूलियत को देकर जलना शुरू कर दें, बुड़बुड़ाना शुरू कर दें। इसके बदले में पौलुस कहता है कि हर बात के लिए खुदा उनका शुक्रिया अदा करो, फिर आगे देखना कि खुदा हमारे साथ क्या सलूक करता है। यकीनन आपने इन सारी बातों से बरकत पाई है। जुड़े रहिए होशाना टीवी से और बाखबर रहिए बाइबल की जिंदा ला तब्दील और खूबसूरत बातों से। और ये भी आपको बताता चलूँ कि आपकी रूहानी, इल्मी, अदबी तरक्की के लिए होशाना टीवी के तमाम जो प्रोग्राम्स हैं वो यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं और आप देख सकते हैं और बरकत पा सकते हैं। अब इजाज़त दें अपने होस्ट पास्टर पत्रस सिद्दीक को। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। खुदा आप सबके साथ हो।